अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद दंदलीब। नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट में अहम केस की जो समाअत है उसमें आज जो अटॉर्नी जनरल है वो पसपा हुए हैं। ऐसा लगता है कि हुकूमत अब बहुत बुरी फंसती जा रही है, बिल्कुल बंद गली में चले गए हैं वो। और सुप्रीम कोर्ट से आज एक बड़ी खबर है, एक अंधी है। जो कवानीन बनाए थे हुकूमत ने, लगता ही है कि अब वो सस्पेंड होने का वक्त आ गया है। आज बहुत बुरी तरह से नाकाम हुए अटॉर्नी जनरल एक दफा फिर। जो कल की समाअत के ऊपर जो सवालात रखे गए थे उनके सामने उनके जवाबात वो नहीं दे सके। इस केस सुप्रीम कोर्ट में बज़ाहिर दो है, लेकिन इस वक्त जो है वो एक ही केस चल रहा है। केस था इलेक्शन का पंजाब के अंदर, लेकिन अब चूंकि हुकूमत ने जब एक एक्ट लाया सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर्स एंड जजमेंट्स का रिव्यू, तो उसके बाद वो ये केस उसमें कन्वर्ट हो गया। तो दोनों केस बज़ाहिर एक साथ चल रहे हैं, लेकिन केस एक ही है। और आज जब केस शुरू हुआ तो इलेक्शन कमीशन के वकील अचानक से रोस्टरम के ऊपर आ गए कि मैं कुछ दलाइल देना चाहता हूं। तो चीफ जस्टिस ने उनको कहा कि आपका तो अभी वक्त ही नहीं आया, आपका ये केस नहीं है। अभी जो केस है वो अटॉर्नी जनरल का है, जो उन्होंने एक कानून बनाया हुआ है। तो उस कानून के बाद फिर जो सवालात हुए उसके ऊपर अटॉर्नी जनरल से, उनसे कोई बात नहीं बन सकी। तो इस पे उन्होंने बेसिकली, अगर मैं आपको ये समझा दूं कि यह है मामला क्या है, मामला यह है कि हुकूमत ने अभी रिसेंटली दो एक्ट पास करवाए। एक एक्ट उन्होंने पास करवाया सुप्रीम कोर्ट जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स का रिव्यू, और एक एक्ट उन्होंने जो है वो दूसरा पास करवाया जिसको 8 मेंबर बेंच ने सस्पेंड कर दिया था। तो ये दोनों एक्ट जो है वो बज़ाहिर एक दूसरे से मुतसादम है। एक चीज और ये समझ लें कि सुप्रीम कोर्ट के पास एक इख्तियार होता है 184(3) का, जिसमें वो सुम वोटो लेते हैं। और उसके बाद जब फैसला आता है उसका, तो उसके बाद अगर कोई उस फैसले के ऊपर एतराज करना चाहे तो उसके पास सिर्फ एक ऑप्शन होता है, वो रिव्यू फाइल कर सकता है। लिमिटेड ऑप्शन होता है। और रिव्यू का ये मतलब होता है कि आपके खिलाफ अगर कोई फैसला आया है तो आप उस फैसले के ऊपर, अगर आपको कोई इशू है तो आप उसके अंदर जो गलतियां हुई हैं उनको आइडेंटिफाई कर सकते हैं, वो बता सकते हैं। उसमें आपका ऑप्शन या आपके पास ज्यादा ऑप्शन नहीं होते। उसका जो स्कोप होता है वो बड़ा नैरो होता है, बड़ा लिमिटेड होता है। लेकिन ये हुकूमत ये चाहती है आपके जो मामला है 184(3) का, उसके ऊपर रिव्यू के बजाय उसमें अपील होनी चाहिए। अपील में ये होता है कि आप एक नया वकील हायर कर सकते हैं, आप उसके अंदर उस जो मजीद शवाहिद हैं वो ऐड कर सकते हैं, उसका जो स्कोप होता है वो बढ़ जाता है। तो हुकूमत ने जल्दबाजी में दो एक्ट जो है वो पास करवाए, लेकिन अब ये दोनों एक्ट हुकूमत के गली की हड्डी बन गए। हुकूमत एक तरह से कामयाब जरूर हुई कि उन्होंने कुछ वक्त ले लिया है, लेकिन ये चीज याद रखें कि जो आज की समाअत है उसने ये एस्टेब्लिश कर दिया है कि इससे बात आगे नहीं बढ़ेगी। ये जो इलेक्शन का मामला है ये खत्म होने जा रहा है और ये कानून भी उड़ने जा रहा है। आज उन्होंने चीफ साहब ने कहा जी कि हम जो अटॉर्नी जनरल है उनको सुन लेते हैं पहले। तो अटॉर्नी जनरल जब रोस्टरम के ऊपर आए तो फिर उन्होंने कहा जी कि देखें, हाई कोर्ट के अंदर भी एक अपील होती है, इंट्रा कोर्ट, उसके बाद वो मामला सुप्रीम कोर्ट के पास आता है। सुप्रीम कोर्ट में भी जो स्कोप है वो बड़ा नैरो होता है। लिहाजा हम ये चाहते हैं कि जो अहद हाजिर में हमने जो कानून साजी की है वो बिल्कुल आइन से जो है वो मुताबिकत रखती है। तो इस पे उन्होंने कहा जी कि हम ये चाहते हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस फैसला दे चुके होंगे वो जजेस भी उस बेंच का हिस्सा बनेंगे जो इस आइन के तहत या इस एक्ट के तहत बनेगा। एक अगर नया बेंच बनेगा तो इस पे जस्टिस रियाजुल हसन ने उनको थोड़ा सा रोका। उन्होंने कहा जी ठीक है, आप अपनी बात जारी रखिए, हमने इसको नोट कर लिया। फिर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि ये बड़ा मफाद के अंदर आता है, लेकिन इस पे जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने बड़े सख्त सवालात किए उनसे कि उन्होंने ये कहा कि ये जो मामला है आईन पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट को अपील का जो है वो हक जरूर देता है, लेकिन ये चीज याद रखें कि अपील में और रिव्यू में बहुत बड़ा फर्क है। उन्होंने कहा कि भारत में भी अपील और नजरसानी की जो तफरीक है इसको बरकरार रखा गया है। फिर चीफ जस्टिस साहब ने यह कहा भारत में मुकम्मल इंसाफ की फराहमी के लिए नजरसानी के इख्तियारात को वसी करने का तसव्वुर भी मौजूद है। आप इन सारी बातों को छोड़े, आप सिर्फ ये बताएं आपकी ग्राउंड्स क्या है, आप किन ग्राउंड्स के ऊपर ये चाहते हैं कि ये आइन, ये जो एक्ट है ये इसका अमल होना चाहिए इसके ऊपर। इसमें तो और जो आपने पहले बनाया एक्ट, इन दोनों के अंदर जो है वो बड़ी मुमासलत और बहुत जगह कुछ इख्तलाफात भी हैं इनके ऊपर। फिर इस पे चीफ साहब ने कहा जी कि हम इस मामले को हल कर सकते हैं और आप रोज अदालत में पेश होते हैं, आपको अपनी इनपुट इसके ऊपर देनी चाहिए थी। जो असल सवाल है उसके ऊपर आप अभी तक नहीं आए। नजरसानी का जो इख्तियार है, समाअत बढ़ाने की तो बात आप कर रहे हैं, लेकिन आप सिर्फ और सिर्फ यही बात कर रहे हैं, आप इसकी ग्राउंड्स नहीं दे रहे कि किन ग्राउंड्स के ऊपर आप जो है वो इसको लागू किया जाए। फिर इस पे चीफ जो मुनीब अख्तर साहब थे उन्होंने कहा जी कि आपने पहले जो आइन बनाया, जो एक्ट बनाया और ये जो एक्ट बनाया,
ان دونوں کے اندر جو ہے وہ بے شمار تضادات سامنے آ رہے ہیں. تو اس پہ اس کو آپ کیسے دیکھیں گے؟ تو ان کے پاس اس کا بھی کوئی جواب نہیں تھا. پھر انہوں نے کہا کہ ایک قانون میں آپ کہہ رہے ہیں اپیل کا حق دیا جائے اور دوسرے قانون میں آپ کہہ رہے ہیں کہ نظر ثانی جو ہے وہ اس کو اپیل کی طرز کے اوپر سنا جائے. تو یہ تو تضاد ہے. اور ایک وقت میں جو ہے وہ عدالت اس پہ اٹارنی جنرل نے کہا جی کہ دیکھیں جو پہلے کا ایکٹ تھا اس کو جو ہے وہ اسپیشل پریکٹس اینڈ پروسیجر بل اس کو آپ نے مسترد کر دیا ہوا، اس کو ابھی تک کالعدم کیا ہوا ہے، وہ سسپینڈ ہے. تو دوسرا اس وقت جو ہے وہ ایک جو ہے وہ نافذ العمل ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ اسی کو جو ہے وہ کنسیڈر کریں. تو اس پہ جو چیف جسٹس صاحب تھے وہ کنونس نہیں ہوئے بالکل بھی. وہ یہ چاہتے ہیں کہ آپ ہمیں گراؤنڈز بتائیں کہ کن گراؤنڈز کے اوپر اس کو جو ہے وہ سنا جائے، اور وہ گراؤنڈ اٹارنی جنرل کے پاس نہیں ہے. چونکہ یہ چیز بھی اسٹیبلش ہوگی اب تک کہ جو حکومت نے یہ ایکٹ پاس کروانے میں جلدی کی ہے، پھر یہ چیز بھی اسٹیبلش ہو گئی ہے کہ حکومت یہ سارا جو کر رہی ہے یہ سب کچھ یہ جلدی میں اس لیے کر رہی ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ آگے الیکشن ہے، اور یہ اس میں نواز شریف کو فائدہ دینے کی کوشش ہے. یہ سب کچھ پرسن اسپیسیفک بھی ہے. اور تیسرا جو ہے وہ سب سے اہم پوائنٹ یہ ہے کہ انہوں نے ایک ایسے وقت میں یہ قانون منظور کیا ہے اس ایکٹ کو جب معاملہ آلریڈی الیکشن کا جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اندر زیر سماعت تھا. تو اب اس سے کیا لگتا ہے، یہ جو آج ججز نے دلائل دیے اس سے یہ لگتا ہے کہ ججز کنونس ہیں، تقریباً جو تینوں ججز ہیں وہ اس چیز کے اوپر کنونس ہیں کہ حکومت نے یہ جو ایکٹ پاس کیا ہے یہ جلد بازی میں کیا ہے، اور حکومت نے یہ جو دونوں ایکٹ پاس کیے ہیں یہ دونوں ایک دوسرے سے متصادم ہے. پھر جو اٹارنی جنرل نے ان کے پاس جو کل کے سوالات تھے ان کا بھی کوئی جواب موجود نہیں تھا. اور اب کیا ہونے جا رہا ہے؟ اب ہوگا یہ ظاہر ہے لوگ بڑے پریشان ہیں. لوگ یہ کہتے ہیں کہ یار سپریم کورٹ فیصلہ نہیں دے رہا. اور میں نے ایک ٹویٹر کے اوپر ایک ویڈیو بھی پوسٹ کی ہوئی تھی، اس میں آگے ایک کوچ آتی ہے اس کے اوپر بندیال لکھا ہوتا ہے اور پیچھے ایک کوچ آتی ہے اس کے اوپر نیازی لکھا ہوتا ہے، اور جو بندیال والی کوچ ہے وہ راستہ روک دیتی ہے نیازی کی کوچ کا. تو لوگ یہ ایک مماثلت جو ہے وہ قائم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن جو لوگ یہ سمجھتے ہیں ان کے لیے صرف اتنا ہے کہ دیکھیں سپریم کورٹ کے جو ہاتھ پاؤں ہیں وہ باندھے ہوئے تھے حکومت نے یہ ایکٹ بنا کے. ظاہر ہے اتنا لمبا چھکا تو سپریم کورٹ بھی نہیں مار سکتی کہ جو آؤٹ آف ایمبٹ ہو، جو آئین کے ایمبٹ سے ہی باہر چلا جائے، بالکل گراؤنڈ سے ہی باہر چلا جائے. تو اب پہلے مرحلے میں اس کو کل کرنا تھا. یہ جو ایکٹ انہوں نے پاس کیا ہوا ہے جو کہ موسٹ لائکلی نظر آ رہا ہے کہ وہ اگلی 1-2 سماعتوں کے اوپر جو ہے وہ اڑ جائے گا، چونکہ اٹارنی جنرل اس کو جسٹیفائی نہیں کر پا رہے کہ کیا گراؤنڈز نہیں بتا پا رہے عدالت کو. جو عدالت کے سوالات ہیں، اور خاص طور پہ جو جسٹس منیب اختر صاحب نے آج سوالات رکھے ہیں، اور اس سے پہلے بھی عدالتوں کو سب پتہ ہے کہ حکومت کیا کچھ ان کے ساتھ کرتی آ رہی ہے، اور یہ بھی ان کو پتہ ہے بہت اچھے سے کہ اس وقت ملک کے اندر ماحول کیا بنا ہوا ہے، کس طرح سے تنقید ہو رہی ہے، فیصلوں کے اوپر تنقید ہو رہی ہے، فیصلے رکے ہوئے. اور کل کی میں آپ کو بات بتاؤں، ایک سینئر ترین جو ہے وہ ایک ملاقات ہوئی ایک بندے سے. انہوں نے یہ کہا کہ دیکھیں ایک چیز تو یہ بھی ہے کہ سپریم کورٹ نے ابھی تک پچھلے 1 سال کے اندر کوئی فیصلہ دیا نہیں ہے، ہر معاملے کو الجھا کے رکھا ہوا ہے. سپریم کورٹ فیصلے کے اوپر بیٹھی ہوئی، آپ آر کریں یا پار کریں کچھ نہ کچھ تو نکلے گا. تو یہ سب ان کو پتہ ہے، ان کے پاس چیزیں ہیں، رپورٹ ہو رہی ہیں چیزیں ان کو بھی، اور فیصلہ جو ہے وہ بہت بہتر آئے گا اور بہت اسٹرانگ آئے گا. یہ چیز اسٹیبلش ہو گئی ہے کہ یہ جو ایکٹ ہے اس کے اندر کوئی جان نہیں ہے، یہ اڑنے والا ہے. جب یہ اڑ گیا تو آپ الیکشن کا جو فیصلہ ہے وہ ظاہر ہے اس کے اوپر توہین عدالت پھر لگے گی. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.